वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है गाइस? कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। अब बस आपसे व्लॉग शुरू करने से पहले ये रिक्वेस्ट होती है कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। तो गाइस मैंने आज आपको दिखाना था, ये देखें सूरज जो है थोड़ा थोड़ा निकला है, तो थोड़ी थोड़ी धूप निकली है। सारे देखें बच्चे बाहर खेल रहे हैं, सारे थोड़े थोड़े धूप पे बैठ रहे हैं। ये देखें थोड़ा थोड़ा सूरज निकल रही है। ये सारे जो कपड़े गीले थे वो हमने धूप पे लटका दिए हैं ताकि सूख जाएं। और ये सारे जो हैं वो आराम से बैठे थे धूप पे। तो आज हमने ना करनी है फ्राई फिश। तो वो हैं बड़े बड़े उसके टुकड़े, मेरी कोशिश है कि छोटे हो जाएं। तो अब मैं उनको कर रही हूँ छोटा छुरी के साथ। अब पता नहीं ये होते हैं या नहीं होते हैं। एक तो पड़ी थी ये फ्रिज में, ये ठंडी हुई पड़ी है बहुत ज़्यादा। और एक तो इसके कांटे जो हैं वो हाथों को लगते हैं। जो फ़िश फ्राई होती है ना, वो फ़िश फ्राई करने वाले ही मुझे मेरी जान जाती है, क्योंकि उसमें मसाला लगाना और उनको मलना, जो कांटे होते हैं वो हाथों में चुभ जाते हैं। अब मैं बड़ी कोशिश कर रही हूँ कि ये जो है ना फ़िश दो हिस्से हो जाएं, और बड़ी मुश्किल से मैंने इसको दो हिस्सों में किया है, क्योंकि जो वो पीस थे बहुत ज़्यादा बड़े थे। मैंने कहा थोड़े छोटे हो जाएं। ये दूसरा पीस छोटा कर रही हूँ। ये छोटा हो रहा है, इसके कांटे हैं और पता नहीं कोई हड्डी सी अंदर है जो वो कट नहीं रही छुरी के साथ। चलो माशाल्लाह से ये दूसरा पीस भी छोटा हो गया है। अब ये तीसरा पीस है, ये तो मुझे बहुत मुश्किल लग रहा है, क्योंकि ये बड़ा भी काफ़ी है और इसकी हड्डी भी बहुत बड़ी है। चलो कोशिश करते देखती हूँ, लेकिन होना कोई नहीं है, मुझे नज़र आ रहा है। ये तो होता नहीं है। वो मैंने वैसे ही रख दिया क्योंकि वो अंदर से छोटा नहीं होता, और ये भी अंदर से छोटा नहीं होने वाला, क्योंकि दरमियान में इसकी हड्डी आ जाती है। चलो इसके ना मैं ऊपर से काट लगा देती हूँ ताकि मसाला जो है वो अंदर अच्छी तरह जज़ब हो जाए। बड़ा पीस है, ये मैंने कट लगा दिए हैं, जो इसका वो हो जाएगा मसाला अंदर चला जाएगा। अब लगाते हैं इसको मसाला। पहले मैं इसमें डालूंगी सिरका, ये मैं डाल रही हूँ इसके अंदर सिरका। अब मैं निचोड़ूंगी इसके ऊपर लेमन, और फिर इनको अच्छी तरह मल लूँगी ताकि ये दोनों चीज़ें जो सिरका और लेमन है ना वो इनके अंदर जज़ब हो जाएं। अब ये नींबू मैं निचोड़ रही हूँ। अब फिर मैं इनको मलूँगी। मलने के लिए तो मेरी जान जा रही है, क्योंकि कांटे लगते हैं। बच्चों ने बहुत जलील किया हुआ था कि नाइट पार्टी करें फ़िश की, तो आज हमारी फ़िश नाइट पार्टी है। अब मैं इनको अच्छी तरह मल लूँगी, क्योंकि ये सिरका और जो है लीमू वो अच्छी तरह इसमें जज़ब हो जाए। एक तो बर्तन छोटा है, मैं बर्तन तब्दील करती हूँ।
बड़े برتن میں ڈالتی ہوں، پھر اس میں ڈالیں گے مسالے. یہ تھوڑا سا بڑا برتن ہو گیا ہے. اب میں اس میں ڈالوں گی مسالہ. یہ جو مچھلی والا مسالہ وہ میں نے ڈال دیا ہے. وہ میں گھر میں اپنا بنا کے رکھتی ہوں. جب دل چاہا وہ سردیوں میں تو سردیوں کی تو جان ہوتی ہے یہ فش، اور بچے جو ہیں وہ تو بہت زیادہ سردیوں میں کھاتے ہیں. اب یہ سارے میں نے تقریباً اوپر سے مسالے ڈالے ہیں. یہ ہلدی، لال مرچ، سکی دھنیا اور اجوین تو لازمی ڈالتے ہیں، کیونکہ مچھلی کی تو وہ جان ہوتی ہے. جس میں اجوائن نہیں نہ ڈالتے وہ مچھلی کوئی مزے کی نہیں ہوتی. اجوائن لازمی ڈالتے ہیں کہ اس کی نا وہ بہت مزے کی وہ پھر فش بنتی ہے. یہ میں نے نمک ڈالا ہے، کالی مرچ ڈالی ہے، اجوائن ڈالی ہے، مچھلی مسالہ ڈالا ہے، اور اب میں نے ڈال دیا ہے بیسن. سویا سوس ڈالا ہے، تھوڑا سا میں نے چلی سوس بھی ایڈ کر دیا، اور لہسن ادرک کا پیسٹ ہے. اب میں ان سب کو اچھی طرح مال لوں گی، کیونکہ میں نے اس کے اندر سرکہ بھی ڈالا تھا اور لیمن کا جوس بھی تھا. اب دیکھتی ہوں اس سے اچھا ہوتا ہے، نہیں تو پھر تھوڑا سا پانی ایڈ کر لوں گی. پھر اس سے یہ اچھی طرح یہ مسالہ لگ جائے گا. پھر اس کو 1 گھنٹے کے لیے رکھ دوں گی. 1 گھنٹے کے بعد پھر میں اس کو فرائی کر لوں گی. ابھی اس سے نہیں بنا، اب میں اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کر لوں گی. یہ دیکھیں، اب میں اس کو اچھی طرح ملوں گی، جو میں نے کٹ لگائے تھے نا، تاکہ مسالہ جو ہے وہ کٹ کے اندر اچھی طرح جذب ہو جائے. اب میں یہ مسالہ لگا کے رکھ دوں گی. یہ ہے آج کا ہمارا ولاگ، نائٹ فش پارٹی. پلیز گائز مجھے سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، کمنٹس دیا کریں. آپ مجھے سبسکرائب بھی نہیں کرتے، کمنٹس بھی نہیں دیتے. پلیز مجھے کمنٹس دیں، میری ہیلپ کریں، کیونکہ میں نا یوٹیوب پہ پہلی بار ولاگ بنا رہی ہوں، تو اتنا مجھے پتہ نہیں ہے. آہستہ آہستہ پتہ چل جائے گا. کوشش کرتی ہوں کہ اچھا ولاگ بناؤں، اچھی ویڈیو بناؤں جو آپ کو پسند آئے. ایک تو نا ٹائم بہت کم ہوتا ہے، تو سردیوں کے دن ہیں تو بہت چھوٹے ہوتے ہیں، پھر بچوں کو سنبھالنا ہوتا ہے، ویڈیو بہت کم بنتی ہے. اب یہ مسالہ میرا لگ چکا ہے. اب یہ دیکھیں میں نے 1 گھنٹے کے لیے رکھ دی تھے. اب مچھلی میں نے فرائی کرنی شروع کر دی ہے. اب یہ میری فرائی ہو چکی ہے. یہ ہے اس کی اصلی لک. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، اور یاد رکھیں کہ مجھے کمنٹس لازمی دیں. شکریہ. اللہ حافظ.